इस वक्त तो आप हमारी मौजूदा सूरत हाल से खूबी वाकिफ होंगे। क्या हमारे मुल्क में हालात चल रहे हैं सियासत के हवाले से, या फिर तरीन का शऊर नहीं है। अगर हमारे मुआशरे में शऊर आ जाएगा तो फिर कभी भी इंसान बिकेगा नहीं। आपने देखा होगा किस तरह लोग बिके हैं, और इन्होंने जो अपने जो इत्तेमाद है, जिन्होंने उन पे ट्रस्ट किया था, लोगों ने ट्रस्ट किया ना, जाहिर सी बात है। आप किसी के नाम पे लोगों की नुमाइंदगी कर रहे हैं और लोग आप पे ट्रस्ट करके अपना जो वोट है, अपना जो हक है, वो आपको दे रहे हैं, ठीक है ना। क्यों क्यों दे रहे हैं? वैसे बाहर ट्रस्ट है तो फिर देंगे, वैसे तो नहीं देंगे। तो अब क्या हुआ, ट्रस्ट तोड़ने के बाद वो क्या किया, अच्छा जी, जीत गया, अवाम ने जिता दिया है। उन्होंने अवाम का जो ट्रस्ट है उसको, जिसे कहते हैं ना, अपने किसी खाते में नहीं लिखा, जा तुझे तेरी अदा पसंद, मुझे मेरी अदा पसंद, तुझे खुद ही पसंद, हाँ, और मुझे खुदा पसंद। ऐसे ऐसे घटिया लोग इस मुआशरे में पाए जाते हैं। आपने देखा होगा मौजूदा जो हमारे हालात है क्या हो रहे हैं, हमारा मुल्क किस तरफ जा रहा है, हमारी मुआशरत किस तरफ जा रही है, हमारी मईशत किस तरफ जा रही है। हमारी आने वाली नस्ल को क्या बताया जा रहा है कि कोई भी चीज इंसाफ से नहीं चलेगी। कोई भी ऐसा ना तुम करना कि तुम सीधे रास्ते पे चलते रहना और घटिया लोग बाजी ले जाएंगे। ये हमारी नस्लों को ये शऊर दिया जा रहा है। हाँ हाँ, मेरे गम का किस्सा तवील है, कुछ कुमरियों को याद, कुछ बुलबुलों को हिफ्ज, आलम में टुकड़े टुकड़े मेरी दास्तां के हैं। तो हमारी आने वाली नस्ल को शोर क्या दिया जा रहा है, उन्हें बताया क्या जा रहा है, उन्हें सिखाया क्या जा रहा है? देखो बेटा, अगर दो नंबर तरीके से जिंदगी जियोगे तो कामयाब हो जाओगे, और अगर सीधे साधे जिंदगी जीते रहे तो कभी कामयाब नहीं हो सकते। ये हमारी नस्लों को ये शोर दिया जा रहा है। जो देख रही है सारा दिन, जो देख रही है क्या हो रहा है, अपने सियासतदान, ये हमारे लीडर हैं जिन्होंने हमारी नुमाइंदगी करनी थी। ये हमारे लीडर हैं जिन्होंने हमें बताना था जीना कैसे है, मरना कैसे है। लेकिन खूब किसी ने कहा ना कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता। घटिया तरीन शोबा ये। इसलिए मेरा आपको मशवरा है, कभी भी अपने आप को सियासत में इतना इन ना करें। अपना मौजू सियासत पे बनाए ना, किसी के साथ सियासत के बारे में बहस ही ना करें कि वो फलां अच्छा है, फलां ये है, फलां ये है, फलां ये, सब एक जैसे हैं। हाँ, इस वक्त कोई लीडर नहीं है, इस वक्त कोई भी अजीम हस्ती नहीं है, ये जो जो सियासतदान बने फिरते हैं। सियासत सीखनी है तो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु से सीखो। सियासत सीखनी है तो हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज से सीखो। उमर अब्दुल बिन अजीज वो अजीम हस्ती थे जिनकी जिनका डंका बजता था, और खुद क्या करते थे, गारे की लपाई करते थे, अपना घर खुद ही बनाते थे। क्या हुआ एक बार, भेड़िया किसी शख्स की बकरी को खा गया। अब वो बकरी जिस जब खाई ना उसकी, भेड़िए की, भेड़िए ने बकरी खाई उस शख्स की, तो वो शख्स भेड़िए की तरफ नहीं भागा, वो भागा कि लगता है आज उमर बिन अब्दुल अजीज इस मुआशरे में नहीं रहे, हम में नहीं रहे, और शहर की तरफ भागा। और जब शहर की तरफ गया तो दरवाजे से उमर बिन अब्दुल अजीज का जनाजा आ रहा था। वो अजीम हस्तियां थी। भेड़ियों को भी पता था कि अगर हमने बकरी को खाया तो हम पे इसका वबाल आ सकता है। खूंखार जानवर वो भी समझता था। उन उसके दिल में भी रोब था एक अजीम हस्ती का। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु कहते थे कि दरियाए फुरात के किनारे कोई कोई कुत्ता भी भूखा मर गया तो उसका जवाब दे भी मैं हूँगा। और जो पता नहीं कितने लाख मुरब्बा मील के हाकिम थे, और ईंट पे सर रख के सो जाया करते थे। एक वक्त एक यहूदी आया, ढूंढता डांटता, कहाँ है आपके अमीरुल मोमिनीन? तो किसी शख्स ने कहा ये देखिए ये सो रहे हैं, और उस वक्त सो रहे थे, ईंट पे सर रखा हुआ था। कहने लगा, हम पूरे यूरोप में और हर जगह में आपके नाम से लरस जाते हैं, और आप ईंट पे सर रख कर सो रहे हैं। वाह, अगर यही आपका दीन है, यही सच्चा दीन है, तो मुझे कलमा पढ़ा दे। वफा उससे जफा मुझसे सितम यूं भी और यूं भी, अदू का मेरे दिल पर करम यूं भी और यूं भी। सताया है कुछ फलक ने सितम, कुछ आपका भी है, मेरी आंखों से अश्क वो बहम यूं भी और यूं भी। तो मेरा तो आपको मशवरा है, कभी आप सियासत को अपना मौजू ना बनाए। अगर मौजू बनाने का शौक भी हो ना, अगर सियासत का शौक भी हो, तो पहले ये हालात सीख ले। एक दानिश्वर था, मरने लगा, हिंदू, उसने अपने बेटों को 3 नसीहतें की थी, बेटा अगर कभी ये 3 काम करने का शौक हो ना, तो पहले मेरी नसीहतों पे अमल कर लेना, फिर जो मर्जी करते रहना। सबसे पहले उसने नसीहत की थी कि बेटा अगर कभी शराब पीने का शौक हो,
تو پہلے میں خانے میں چلے جانا جہاں پہ شراب بنتی ہے، تو دیکھ لینا شراب بنتی کس طرح ہے، پھر جیسے مرضی پینا، کھلی اجازت ہے۔ کہنے لگا ٹھیک ہے، مالدار باپ تھا، رئیس سادہ تھا ہندو، اور اس کا مالدار بیٹا تھا۔ کہنے لگا ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ والد کا انتقال ہو گیا، اب زندگی کے چند دن ایام گزرے، والد کو بھول گیا، اور بولتے بولتے دل کیا شراب پینے کا۔ اب باپ کی نصیحت یاد آ گئی، میرے والد نے تو نصیحت کی تھی کہ اگر کبھی شراب پینے کا شوق ہو تو پہلے اس طرح کرنا کہ آپ جا کر میخانے میں شراب پی لینا، اس کے بعد سوری شراب بنتے دیکھ لینا، اس کے بعد جتنی مرضی پینا۔ چلو دیکھا ہے تماشا جگر کا، سنا ہے کہ وہ کافی مسلمان ہوا ہے، تو دیکھنے گیا۔ جب دیکھنے گیا دیکھا شراب آپ کو پتا ہے کس طرح بنتی ہے، جو پھل ہوتے ہیں ان کو گلایا جاتا ہے، سڑایا جاتا ہے، ان کا خمیر تیار کیا جاتا ہے، اسی کے اندر چوہے ہوتے ہیں، اسی کے اندر سارے کیڑے ہوتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے جب پھل کا خمیر ہو جاتا ہے، پھل خراب ہو جاتا ہے، اس کے اندر کیڑے بننا شروع ہو جاتے ہیں، کیڑے سب۔ یہ جب منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا اور بدبو اور تعفن اپنی آنکھوں سے دیکھا، توبہ کی، اور ادھر ہی دل خراب ہونا شروع ہو گیا۔ کہنے لگا آج کے بعد توبہ، میں شراب کے پاس بھی جاؤں۔ اب زندگی کے چند ایام گزرتے گئے، دوسری اس نے نصیحت کی تھی اس کے والد نے، بیٹا کبھی جوا کھیلنے کا شوق ہو نا، دل کرے کبھی جوا کھیلنے کا، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، پرانے جواریے سے پہلے جا کر ملنا، اس کی زندگی اس کے حالات دیکھ لینا، پھر جیسے مرضی جوا کھیلنا، کوئی تجھے نہیں روکے گا۔ کہنے لگا ٹھیک ہے، اب پیسہ تو تھا کھلا۔ کہنے لگا والد کی نصیحت یاد آئی، جا کر پہلے مل تو رہے، شہر میں ڈھونڈا سب سے بڑا جواریہ، دیکھا ایک ٹکری، پتھر پکڑے ہوئے ہیں، کوئی پتھر ہے ایسے، ایک اٹھا رہا ہے دوسرا پھینک رہا ہے، ایک اٹھا رہا ہے دوسرا پھینک رہا ہے۔ کہنے لگا چاچا یہ کیا کر رہا ہے، چاچا یہ کیا کر رہا ہے، تو پتھر پہ پتھر پھینکتے جا رہا ہے، کیا ہو گیا، تیرا دماغ تو نہیں ہل گیا؟ کہنے لگا بیٹا دماغ نہیں ہلا، بات کچھ اس طرح ہے، میں ساری زندگی میں نے جوا کھیلا ہے، میرے پاس بہت پیسہ تھا، بہت پیسہ تھا، لیکن سارا ہار گیا ہوں، جوئے پہ ہار گیا ہوں، اب کوئی میرے ساتھ کھیلتا نہیں ہے کیونکہ پیسے نہیں ہے، تو اب میں کیا کر رہا ہوں، جوا کھیلنے کے لیے خود اپنے آپ کا دل بہلاتا ہوں، ایک ٹکری اٹھاتا ہوں ایک پھینکتا ہوں، ایک ٹکری اٹھاتا ہوں ایک پھینکتا ہوں۔ کہنے لگا اچھا آئندہ کے بعد میری توبہ، میں جوا نہیں کھیلوں گا۔ اب تیسری اس کے باپ نے نصیحت کی تھی، بیٹا کبھی یہ جو باپ کی دولت ہے عیاشی میں اڑانے کا جب شوق پیدا ہو نا، دل کرے کہ میں اسے فضول خرچی کروں اور پیسے اڑاؤں جہاں مرضی، تو یہ ایک ٹھیکری ہے، ٹھیکری آپ نے دیکھا ہو مٹی کا گودا ہوتا ہے جہاں پہ ابھی بھی ہمارے دیہات میں پانی بھر کے رکھتے ہیں، اس میں نا مٹی کا برتن ہوتا ہے۔ بیٹا یہ پہلے پیسوں سے چند سکوں سے بھر لینا، پھر جیسے مرضی عیاشی کرنا، اڑانا۔ کہنے لگا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، یہ کون سی چیز ہے، اب پیسہ تو تھا، دو کاموں میں فیل ہو چکا تھا، دو کاموں سے جی اٹھا چکا تھا، تیسری چیز اب یاد آئی کہ میں کیوں نہ باپ کا پیسہ اتنا ہے عیاشی کروں اس پہ۔ تو جب عیاشی کرنے لگا نا، کہنے لگا باپ کی نصیحت تھی چلو مان لیتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ اب گیا کہیں پہ، جانے کے بعد کیا کیا اس نے، مزدوری کی، اور کہا پہلے یہ بھر کے دیکھ لیتے ہیں کون سا ایک یا دو دن میں بھر جائے گا، اس کے بعد عیاشی کریں گے، چیک تو کریں کیا ہوتا ہے۔ باپ کی نصیحت تھی، پہلی دو نصیحتیں بھی کام آئی تھی، یہ بھی کام آ جائے گی۔ تو اب کیا کیا، مزدوری کی، اور خوب مزدوری کی، اتنی مزدوری کی جسم چکنا چور ہو گیا، لیکن وہ ایک گڑھا نہیں بھر سکا پیسوں کا اور سکوں کا۔ کہنے لگا اچھا اتنی محنت سے دولت کمائی جاتی ہے، باپ مجھے یہ نصیحت کرنا چاہ رہا تھا کہ بیٹا میری ساری زندگی کی یہ کمائی ہے اور اسے کبھی ایسے اڑا نہ دینا، اچھا آئندہ کے بعد میری توبہ میں فضول خرچی کروں۔ تو میرا تو آپ کو یہ مشورہ ہے۔ اور یہ بات کیوں چلی تھی، یہ بات اس لیے چلی تھی، اگر کبھی سیاست کا شوق ہو نا، کبھی سیاست کرنے کا دل ہو، اور کبھی دل کریں کہ میں بھی سیاست کروں، میں بھی سیاست میں آ جاؤں، تو یہ پرانے بڑے بڑے لیڈروں کو دیکھ لینا جو نام حال لیڈر بنے پڑتے ہیں، ان کی عزت کیا ہے، 30 سال حکومت کی ہے، نام میں نہیں لیتا، لیکن ابھی دیکھ لے 30 سال 40 سال سے اقتدار میں ہے، ابھی بھی ضلالت ہے، عزت ان کو ملی نہیں ہے، اور ذلیل ہو رہے ہیں، ابھی بھی راتوں کی نیندیں اڑی ہوئی ہیں، ایک الیکشن جیت جاتے ہیں اگلا ہار جاتے ہیں، جب اگلا ہارتے ہیں تو ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں، قوم کی طرف سے ان کو ابھی تک گالیاں پڑ رہی ہیں۔ ہاں کبھی سیاست کا دل جب کرے نا آپ کا کرنے کا، تو کبھی ان کی زندگی دیکھ لینا، ان کی زندگی کیا ہے، باہر نہیں نکل سکتے معاشرے میں، جس طرح میں اور آپ ایزیلی پھر سکتے جہاں مرضی،
ये बाहर नहीं निकल सकते, अपनी मर्जी से कुछ खा नहीं सकते। हाँ, और अपनी वालदा अपनी बीवी को दफनाने अपने मुल्क में आ नहीं सकते, सच कह रहा हूँ। और इक़्तिदार की खातिर जब आते हैं तो फिर यूज़ होते हैं, इस्तेमाल होते हैं, लोग इनको इस्तेमाल करते हैं, और बड़े-बड़े जो एस्टेब्लिशमेंट इदारे इनको इस्तेमाल कर रहे होते हैं। वो क्यों इस्तेमाल करते हैं? इनको अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल करके गंदा तो हुआ है, इसे और गंदा कर दें, हम अपना काम निकलवा दें। इसलिए मैं कह रहा हूँ, कम से कम जब सियासत करने का दिल करे ना, या तो लीडर बन जाना, और लीडर बनने के लिए आपको बड़ी मुशक्कतें झेलना पड़ेगी। अपने लीडरों की कहानियाँ देख लें, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की कहानी देख लें, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ की कहानी देख लें, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत उमर फारूक, हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की अवाइल ज़िंदगी देख लें, उनकी शुरू की ज़िंदगी क्या थी, कितनी मुश्किलात की ज़िंदगी थी। वो लीडर ऐसे नहीं बने। हाँ, लीडर कोई सोने का ताज नहीं है कि रख कर दे दिया जाए तो वो इंसान लीडर बन जाता है। लीडर बनने के लिए आपको बड़ी मुश्किलात से गुजरना पड़ता है। ये कदम-कदम बलाएँ, ये सौदा-ए कुएँ जाना, जिन्हें वो ज़िंदगी प्यारी वो यहीं से लौट गए। और जिन्हें ये तख्त या ऐसे प्लेट में रख कर मिलता है ना, तो समझ ले वो उसके साथ बुरी होने वाली है। कभी भी वो कामयाब शख्स नहीं बन सकता। और जो मार खा कर इस स्टेज पे आता है, वो अज़ीम इंसान बन जाता है। बड़े-बड़े आपके पास माशाल्लाह खुद इल्म होगा, बड़े-बड़े आपके नज़दीक होंगे, ठीक है? आपने देखे होंगे। तो मेरा तो आपको मशवरा है, आगे आपकी मर्ज़ी है, ठीक है ना? बहुत शुक्रिया।